अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब लोग ठीक हैं? क्या हाल है आपका? अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आज एक बड़ी ख़ास वीडियो आपके लिए है, और वो ये है कि जब आप महसूस करते हैं कि कुछ लोग मुआशरे में आपकी कदर नहीं करते, आपकी वो रिस्पेक्ट नहीं करते जो आप चाहते हैं, तो आप बिल्कुल घबराएं नहीं और ना परेशान हों। इसलिए कि ये जो लोग आपकी कदर नहीं करते, आपकी रिस्पेक्ट नहीं करते, आपकी इज़्ज़त नहीं करते, दरअसल ये वो लोग हैं जो आपकी कदर को, रिस्पेक्ट को, इज़्ज़त को जिन्होंने पहचाना नहीं है। इसका हल ये है कि आप अपने आप को इन लोगों से दूर कर लें और आप उन लोगों को ये अपना टाइम और वक्त दें जो लोग आपकी रिस्पेक्ट, इज़्ज़त और कदर करते हैं। इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी मिसाल भी पेश करूंगा कि एक कीमती तरीन हीरा एक शख्स के पास था, तो गुर्बत के बायस उसने चाहा कि मैं फ़रोख्त करूं। तो जब वो गांव में फ़रोख्त करने के लिए निकला, तो ऐसे लोग जो जो उसके पास कीमती तरीन हीरा था जिसकी कीमत करोड़ों में थी, वो उससे कुछ सैकड़ों में लेने के लिए भी तैयार नहीं था। लेकिन वही हीरा जब वो शहर आया और इसने जब हीरों की दुकान पर गया, तो वहाँ पर फ़रोख्त करने से उसी हीरे की जो देहात में कोई शख्स चंद हज़ार का भी लेने के लिए तैयार नहीं था, वही हीरा वो लोग जो उस हीरे की पहचान रखते थे उन्होंने करोड़ों में ले लिया। लिहाजा आप अपना वक्त उन लोगों के साथ स्पेंड ना करें जो आपकी कदर नहीं करते। फिर मैं आपसे ये भी कहूँगा, कभी भी शिकायत और गिला शिकवा ना करें, क्योंकि शिकवा इसलिए भी नहीं करना है कि वो लोग जो आपकी रिस्पेक्ट और कदर नहीं करते, वो उन लोगों के नज़दीक जो आपकी कदर है, आपकी रिस्पेक्ट है, आपकी इज़्ज़त है, वो उसको पहचान ही नहीं दे। लिहाजा उनसे शिकवा शिकायत करना बेसूद है। आप ज़ुबान से जवाब ना दें, बल्कि एक्शन से दें, यानी अमल से दें आप। और अमल से ये है कि आप मुआशरे में उनसे दूरी इख्तियार करके आप बैठ ना जाएं। आप जो दुनिया वालों को दे रहे हैं, डिलीवर कर रहे हैं, आप वो करें और कोशिश करें कि आप ट्रस्ट बिल्डअप करें और लोगों को ये बताएं कि आप ईमानदार हैं। आप अपनी ईमानदारी से, अपनी सच्चाई से, अपनी मोहब्बत से लोगों के दिलों में घर कर जाएं। एक इसका तरीका ये भी है कि आप कभी भी गुस्से में ना हों। बहुत सारे अहबाब ऐसे भी हैं जो कि जिनकी लोग दिल से रिस्पेक्ट इसलिए नहीं करते कि वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं। कभी भी गुस्सा नहीं करना और हर वक्त खुश रहना है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हर शख्स को बेशुमार खूबियों से भी नवाज रखा है। हमें सिर्फ उन चीज़ों पर नज़र होती है जो हमारे पास नहीं होती, और हमारी उन चीज़ों पर नज़र ही नहीं होती कि जो हमें
ان لوگوں کے مقابلے میں جو نعمتوں سے لوگ محروم ہوتے ہیں اور ہمارے پاس وہ نعمتیں موجود ہوتی ہیں، ہمیں اس چیز کا احساس نہیں ہوتا۔ تو میں پھر یہی کہوں گا کہ زندگی میں کبھی بھی حد سے بڑھ کر غصہ نہ کریں۔ زندگی میں یاد رکھیں کہ آپ دوسروں کو یہ بتائیں کہ آپ انتہائی ایماندار ہیں، اور آپ ہر معاملے میں ایمانداری کا مظاہرہ کریں، ہر معاملے میں دیانتداری کا مظاہرہ کریں، اور اگر کسی کی کوئی مسٹیک ہو بھی جاتی ہے اور اگر آپ کے ساتھ اس کا بیہیو اچھا نہیں ہے تو آپ گھبرائیں نہیں، بلکہ آپ اس کے ساتھ جو نیک سلوک آپ کر رہے ہیں اس کو ترک نہ کریں۔ ایک دن اس کا ضمیر خود گواہی دے گا کہ نہیں، جس کی میں قدر نہیں کر رہا تھا، رسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، جسے میں ایک عام آدمی سمجھ رہا تھا، وہ تو بڑا عظیم انسان ہے۔ لہذا آپ یعنی آپ کی کوئی قدر نہیں کر رہا، رسپیکٹ نہیں کر رہا، جو آپ سمجھتے ہیں کہ میرا ایک جائز مقام ہے یا جو میری رسپیکٹ ہونی چاہیے، تو آپ بالکل گھبرائیں نہیں، بلکہ آپ کوشش کو ترک نہ کریں۔ اور یہ ایسے ہی ہے کہ آپ جو محنت کریں گے تو وہ ضرور ایک دن دوسرے بھی آپ کی قدر کرنا شروع ہو جائیں گے، اور وہ قدر کب کریں گے؟ جب وہ آپ کو دیکھیں گے کہ آپ ایماندار ہیں، آپ دیانتدار ہیں، آپ کوئی شکوہ شکایت آپ نہیں کر رہے۔ ایک بڑی زبردست بات ہے، وہ میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، وہ یہ بھی ہے۔ ایک محترم تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ مصروف رہتا ہوں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں، اور جو مجھ سے محبت نہیں کرتے ان کے لیے میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا۔ لہٰذا آپ اپنی قدر کو پہچانیں، کسی سے کوئی شکوہ شکایت قطعا نہ کریں، اور آپ جو دنیا کو دینا چاہتے ہیں، جو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں، وہ ہر صورتوں سے پے کریں۔ کسی کا رویہ دیکھ کر، کسی کا بیہیویئر دیکھ کر، اور کسی کی سوچ دیکھ کر آپ اپنا جو کرم والا، جو محبتیں بانٹنے والا، جو دوسروں کے کام آنے والا، جو اچھے اعمال کرنے والا جو رویہ ہے، اس کو کبھی بھی ترک نہ کریں۔ آپ کسی کے رویے کی وجہ سے آپ جو نیکی کرنا چاہتے ہیں وہ نہ چھوڑیں، بلکہ آپ جو اچھا کام کر سکتے ہیں، کسی کے لیے بہتری کر سکتے ہیں، وہ آپ جاری رکھیں۔ وہ کسی کے قدر نہ کرنے کی وجہ سے آپ کا انداز بدلنا نہیں چاہیے، چونکہ جتنا اس کا ظرف تھا وہ کر رہا تھا، اور جتنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دیا آپ اتنا آپ کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔